बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हानल्लज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। सबसे पहले दरूद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, हमारा आज का सफ़र सिरन वैली की तरफ है, जो कि आज का प्रोग्राम हमारा सिरन वैली में सिर्फ डाडर तक जाना है, जहाँ पर किसी दौर में क्लाउड बर्स्ट हुआ था और आज भी उसके वो आसार उस इलाके पे मौजूद हैं। तो देखते हैं कि आज वो कैसे नज़र आते हैं। और साथ यहाँ पे एक मेंटल हॉस्पिटल है, जो कि किसी दौर में जनूबी एशिया का वाहिद हॉस्पिटल था। मेरे दोस्तों, वादी सिरन पेशावर और इस्लामाबाद से तकरीबन 4 से 5 घंटे के फासले पर हैं, जो कि 283 किलोमीटर या 84 किलोमीटर बनता है, और मानसेरा से तकरीबन 18 किलोमीटर फासले पे, जबकि जीटी रोड पे आप आते हैं तो शिनक्यारी से तकरीबन 10 किलोमीटर फासले पर है। नाज़रीन इकराम, ये इलाक़ा किसी दौर में तबाही और बर्बादी का मंज़र पेश कर रहा था, लेकिन आज मुकम्मल आबाद हैं और हर किस्म सहूलियात यहाँ पे आपको मिलेंगे। बेहतरीन गेस्ट हाउसेस, बेहतरीन होटल्स और बेहतरीन लोग, मतलब आने वालों के लिए सहूलियात में किसी किस्म की कमी नहीं है। यहाँ पर मौसम भी नहायत मोतदिल, हर तरफ ग्रीनरी ही ग्रीनरी। यकीन करें, आपका ये सफ़र शानदार रहेगा अगर आपने कोई फैमिली टूर या अकेले आने का आज़म किया हुआ है। लेकिन अल्लाह ताला का अज़ाब बहुत सख्त होता है। आज भी यहाँ पर जो आपको बड़े बड़े पत्थर नज़र आ रहे हैं ना, ये उसी क्लाउड बर्स्ट के बाक़ियात हैं, जो कि आज से तकरीबन 30-35 साल पहले यहाँ पे क्लाउड बर्स्ट हुआ था। उस वक़्त क्लाउड बर्स्ट के बारे में तो लोग इतना ज़्यादा नहीं जानते थे, और सिर्फ़ इतनी बात थी कि लोग कहते थे कि यहाँ पर फ्लड आया है। अब इस जगह को आप देखें, यहाँ पर अब किसी किस्म का पानी नहीं है, लेकिन वही बड़े बड़े पत्थर जो कि आज के क्लाउड बर्स्ट में आपने देखे होंगे, तो वही सीन यहाँ पे हुआ था। कितना ख़तरनाक चीज़ है। पहले अगर आप यहाँ आते तो आप हैरान होते कि यहाँ पे तो पानी ही नहीं है, तो क्लाउड बर्स्ट ही क्या चीज़ है और कैसे इतनी बड़ी तबाही हुई, कैसे पत्थर इसमें आए। यहाँ पे आप देखें, किसी दौर में यहाँ पे भी बाज़ार हुआ करता था, लेकिन आज उसका नाम व निशान नहीं है। लेकिन हालिया वाक़यात अगर आप देख ले, बुनेर के, बडग्राम के, अलाई के, तो आपको आसानी से समझ आ जाएगा कि क्लाउड बर्स्ट किस बला का नाम है। बस मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला की तरफ रुजू करना चाहिए। इसी में हमारी कामयाबी और इसी में हमारी हिफाजत है। अच्छा मेरे दोस्तों, ये है मेंटल हॉस्पिटल डाडर, जो कि किसी दौर में ये टीबी का सबसे बड़ा हॉस्पिटल था। अब यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्या है कि घने दरख्त हैं, जिसकी वजह से सब्ज़ा है, तो वो बिल्डिंग वगैरह नज़र नहीं आते हैं, वरना इसमें मेडिकल या क्या ए वार्ड है, बी है, सी है, और बहुत सारी बिल्डिंगें हैं यहाँ पे। अच्छा भाई, अब हम जो मेंटल हॉस्पिटल है उसके अंदर जा रहे हैं। पागलों से या नाकाम आशिकों से तो नहीं मिलेंगे, लेकिन सिर्फ आप लोगों को यहाँ का विज़िट कराते हैं। ये है डाडर का हॉस्पिटल, और ये रास्ता नफ्सियाती वार्ड्स का है, जहाँ नाकाम आशिक सारे यहाँ पे होते हैं। अल्लाह ताला हर इंसान की हिफाजत फरमाए। ये भी एक मुश्किल मरहला होता है जब आपका प्यारा किसी उलझन में मुब्तला हो जाए और वो अपना जो तवाज़ुन है वो खो बैठे। यहाँ अंदर डॉक्टर बैठते हैं। अच्छा, जो ये मुफ्त डॉक्टर के मशवरे के लिए कॉल करें तो वो यहाँ पे हैं। और ये गवर्नमेंट मेंटल एंड जनरल हॉस्पिटल डाडर, ठीक है। यहाँ पे लोग बैठ जाते हैं इस बिल्डिंग में। अच्छा, ऊपर से इनके जो चादरें हैं
اس سے تھوڑا سا یہ لگ رہا ہے کہ کافی پرانا ہے، باقی اندر سے ماشاءاللہ اچھے ہیں۔ یہ دیکھیں جی جی بلڈنگ بتا دوں آپ ایک ڈپارٹمنٹ وہ سامنے ہی ہے، اچھا دیکھ رہے ہیں بلڈنگ لے جاؤ ادھر، چلتے ہیں تھوڑا سا۔ اور ایک بلڈنگ یہ ہے، اور اس میں مختلف شعبہ اور بھی ہوں گے نا اس، بالکل کیونکہ تقریباً 72 کے قریب عملہ ہے یہاں پہ، تو سرکاری عملہ جو ہے نا، تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سارے سائیکاٹرسٹ ہوں۔ اچھا یہ ہسپتال ہے، تفریح کا مقام نہیں ہے، ہسپتال کے حدود میں غیر متعلقہ افراد کا داخلہ ممنوع ہے، لیکن چلے ہم آپ کے لیے یہاں بھی آئے ہیں۔ جی یہ ساتھ صاحب کے ساتھ ہم ملے ہیں۔ جی حضرت، اس ہاسپٹل میں عموماً پورے پاکستان سے پیشنٹ آ رہے ہیں، جی پیشنٹ لوڈ بھی بہت زیادہ ہے، ڈاکٹر بھی یہاں کے ماشاءاللہ ڈاکٹر جواد صاحب بہت کہہ رہے ہیں، تو بڑی اچھی ان کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے، بیریا دسترخوان ہے، اچھا اس کی طرف سے ان پیشنٹس کو کھانا ملتا ہے، میڈیسن فری، اکوموڈیشن فری۔ یہ بحریہ دسترخوان یہ ملک ریاض والا جو ہے؟ اچھا، تو کچھ ٹائم ہوا ہے دسترخوان کا، تو باقی ایم ایس صاحب ہیں یہاں کے ہاسپٹل کے، ان کی بڑی ہارڈ اسٹرگل ہے اس ہاسپٹل کے لیے، انہوں نے بہت اپڈیٹ کیا ہاسپٹل کو ہر اینگل سے۔ اب اس ہاسپٹل کی 4 دیواری لگ رہی ہے، کام شروع ہو چکا ہے، ایک ایمرجنسی بلاک نیا تعمیر ہو رہا ہے، اور اوپر ایک سائیکیٹرک وارڈ بن رہا ہے بڑا، اور اس ہاسپٹل کے لیے بہت اچھا ہو رہا ہے۔ اچھا، تو اسٹاف بھی بہت اچھا ہے یہاں کا، فلی کوآپریٹڈ۔ میں یہ مریضوں کے حوالے سے کہنا چاہ رہا تھا کہ حضرت سے میں یہی پوچھ رہا تھا کہ وجوہات کیا ہوتے ہیں زیادہ تر جو یہاں پہ زیادہ کچھ فیملی پرابلم ہوتے ہیں لوگوں کے، کچھ جو ڈیزیز ہیں جو جینز میں ان کو ٹرانسفر ہوتی ہے، اچھا، تو سائیکو پیشنٹ کیسز زیادہ، پھر اس کے علاوہ نشے کے عادی، آج کل جو طرح طرح کے نشے آ گئے ہیں، بالکل ایڈکس، چرس ایڈکس، پاؤڈر پیتے ہیں لوگ، اچھا، اس طرح کے بھی پیشنٹ بہت آ رہے ہیں، کیونکہ بعد میں ایسے جو ڈرگس کے عادی ہوتے ہیں کچھ عرصے بعد سائیکوٹک ہو جاتے ہیں، بالکل، تو پھر ان کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت پڑتی ہے، فیملی بھی بہت ڈسٹرب ہوتی ہے ایسے پیشنٹ سے، پھر ان کا آخری حال یہی ہوتا ہے، یہاں لے آتے ہیں۔ اچھا، تو یہ پاگلوں کے علاوہ بھی علاج معالجہ یہاں پہ ہوتا ہے مقامی لوگوں کا؟ جی، یہاں پہ نارمل 6 دن اتوار کے علاوہ 6 دن صبح 8 سے دوپہر 2 تک او پی ڈی ہوتی ہے۔ اچھا، اس میں بیسٹ ڈاکٹر ہیں، چائلڈ اسپیشلسٹ بھی ہیں، آرتھوپیڈک کے بھی ہیں، ماشاءاللہ، ہارٹ کے بھی ہیں، اور جو ہے نا اس کے علاوہ سرجن بھی ہیں، گائنوکولوجسٹ بھی ہیں۔ او پی ڈی ہوتی ہے 2 تک، 2 کے بعد پھر صبح 8 تک ایمرجنسی ہوتی ہے، ایمرجنسی بلاک ہے، اس میں کوئی بھی ایمرجنسی آ سکتی ہے، ڈاکٹر اسٹاف ہر وقت اویلیبل ہوتا ہے۔ ایسے ہاسپٹل کے بارے میں تو ہم نے یہ بھی سنا ہے نا کہ کسی دور میں یہ وسطی ایشیا کا واحد ہاسپٹل، جنوبی ایشیا کا، کیا بات درست ہے کہ یہ جنوبی ایشیا کی سب سے بڑی رقبے کے لحاظ سے بڑی ہاسپٹل ہے۔ اس کا اس وقت یہ ٹی بی ہاسپٹل تھی نا؟ یہ اسٹیبلش ہوئی ہے 1935 میں، 1935 میں، یہ انگریزوں نے بنائی تھی، ٹی بی ہاسپٹل تھی یہاں پہ، بڑا ٹی بی کے لیے بہت وی آئی پی سیٹ اپ تھا جہاں، کیونکہ یہاں کا آب و ہوا، یہ درخت، یہ ٹی بی کو کنٹرول کرنے میں یہ آب و ہوا کا بہت مطلب جی جی بالکل، ہاں۔ تو پھر انگریز تو پاکستان بننے کے بعد چلے گئے، جی جی، پھر یہ گورنمنٹ ہماری پاکستان آرمی نے اس کو مطلب ٹیک اوور کیا پاکستان بننے کے بعد، انہوں نے مزید اس کو اپڈیٹ کیا، کوئی سیکنڈ جو فاؤنڈر جنرل تھے قائد اعظم کے بعد، اس نے آ کے یہاں پہ ایمرجنسی بلاک بنوایا، اچھا، کرتے کرتے ایم او ایچ کے حوالے ہو گئی، تو پھر وہی اپنا ہماری گورنمنٹ چلا رہی ہے، پاکستان گورنمنٹ اس کو۔ اب سٹاف کتنے ہیں تقریباً یہاں پہ؟ یہاں پہ ڈاکٹرز کی تعداد تقریباً 8 9 10 ہیں۔ ٹوٹل عملہ کتنے ہے؟ ٹوٹل کا مجھے نہیں پتا، اندازاً کتنا ہوگا؟ سنے کوئی 70 72 تک ہے، کتنا ہوگا وغیرہ سب کو ملا زیادہ کر کے ہے 72 سے بھی زیادہ ہے۔ جی، اچھا، چلے ٹھیک ہے حضرت،
आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। क्या नाम है आपका? मेरा नाम अब्दुल अजीज है। अब्दुल अजीज़, बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल अजीज़ भाई। अच्छा मेरे दोस्तों, ये था हमारा आज का शॉर्ट टूर, और अभी मैं उसी जगह पे मौजूद हूँ जहाँ पे डाडर का मेंटल हॉस्पिटल है, जो किसी दौर में टीबी का एक वाहिद हॉस्पिटल था जो कि यहाँ पे मौजूद था। बाद में उसको मेंटल हॉस्पिटल में कन्वर्ट किया गया है। अब इनकी जो इमारत हैं और जो बिल्डिंग्स है वो काफ़ी पुराने हैं, लेकिन अब भी यहाँ पे कुछ दीवाने जो है वो ज़ेर इलाज है, और इलाका काफ़ी सुनसान, सरसब्ज, शादाब और हर किस्म के पुरसुकून एरिया है ये। और यही वजह है कि यहाँ पे जो लोग मेंटली डिस्टर्ब होते हैं तो उनको फाका भी मिल जाता है। अच्छा अभी शाम ढलने वाली है तो बस हम यहाँ से निकलेंगे अभी। ये था हमारा आज का व्लॉग। अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तब तक के लिए इतनी काफ़ी। अल्लाह हाफिज़।